अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है ग़ज़वा खंदक या ग़ज़वा अहज़ाब। ज़ीक़त 5 हिजरी व मुताबिक मार्च 627 ईस्वी में हुआ। अब इसकी वजह तस्मिया क्या है कि अहज़ाब जमा है हज़ब की, और हज़ब के मानी है फ़ौज या ग्रोह के। चूँकि इस जंग में अरब के मुख्तलिफ कबाइल इकट्ठे होकर मुसलमानों पर हमलावर हुए थे और इन सब का मकसद मुसलमानों को सफ़ायस्ती से मिटाना था, इसलिए इस जंग को ग़ज़वा अहज़ाब का नाम दिया गया। इसको ग़ज़वा खंदक भी कहा जाता है कि मुसलमानों ने सरजमीन अरब की तारीख में पहली मरतबा मदीना मुनव्वरा के दफ़ा के लिए एक खंदक को दी, जिसकी वजह से इसको ग़ज़वा खंदक कहा गया। अब ग़ज़वा खंदक के असबाब क्या थे? सबसे पहले कुरैशी मक्का की इस्लाम के साथ दुश्मनी, यानी मुसलमानों और इस्लाम के साथ दुश्मनी। कुरैशी मक्का इब्तदाई से इस्लाम और मुसलमानों से दुश्मनी करते चले आ रहे थे। ग़ज़वा बदर में कुरैशी मक्का को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा और ग़ज़वा उहद में भी कोई वाज़िया कामयाबी वो हासिल ना कर सके। इनकी ख्वाहिश पूरी ना हुई। मदीना मुनव्वरा में इस्लामी रियासत का क़याम इनको बेचैन किए हुए था। इनकी कोशिश थी कि किसी तरह वो मुसलमानों को और इस्लाम को सफ़ायस्ती से मिटा दे। इस मकसद को पूरा करने के लिए वो मदीना मुनव्वरा पर बार बार हमले कर रहे थे। दूसरा बड़ा सबब क्या बना कि अबू सुफियान का चैलेंज। ग़ज़वा उहद में लड़ाई के अख्ताम पर अबू सुफियान ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा था कि आइंदा साल बदर के मैदान में फिर मुकाबला होगा। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सुफियान के चैलेंज को कबूल फरमाया और वक्त मुकर्ररा पर बदर के मैदान में पहुंचे, मगर अबू सुफियान कैस साली का बहाना करके वापस चला गया, मुकाबला ना कर सका। अबू सुफियान के दिल में इंतकाम का जज्बा बढ़ता रहा और मंसूबे बनाता रहा। आखिरकार ग़ज़वा खंदक की सूरत में मुकाबला हुआ। तीसरा बड़ा सबब कुरैशी मक्का की माशी नाकाबंदी। कुरैशी मक्का की ज़्यादा परेशानी का सबब ये था कि कुरैशी मक्का की माशी नाकाबंदी हो गई थी। चूँकि ग़ज़वा बदर और ग़ज़वा उहद के बाद मुसलमानों ने कुफार मक्का की तजारती शाहराहों की नाकाबंदी कर दी थी, इसलिए कुरैशी मक्का की इस नाकाबंदी की वजह से इनका बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ और बहुत परेशान थे। अब उनके पास दो ही सूरतें थी, या तो मुसलमानों की बलादस्ती तस्लीम कर लें या फिर मुसलमानों से फैसला कुन लड़ाई करें। चौथा सबब क्या था? इस्लामी और कबायली निज़ाम। कबल अज़ इस्लाम अरब मुख्तलिफ कबीलों में तकसीम था। इस्लाम ने तअस्सुबात को ख़त्म कर दिया और तकवे को म्यार फजीलत बनाया। ठीक है। फिर पाँचवीं वजह क्या थी? यहूद मदीना की साजिशें। हिजरत मदीना के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के कबाइल से मिसाक एक माहदा किया। मिसाक मदीना के नाम से एक माहदा हुआ था। इस माहदे की रूह से वो चूँकि जो यहूदी थे वो मुशरिकीन मक्का के साथ थे, लेकिन फिर भी दिल्ली में वो मुसलमानों को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते रहते थे और उन्होंने माहदे की खिलाफ वर्जी की। इस वजह से ग़ज़वा बदर के बाद बनु कुनैका को जलावतन करना पड़ा और ग़ज़वा उहद के बाद बनु नज़ीर को जलावतन करना पड़ा, मगर ये लोग हैबर और शाम के सरहदी इलाकों में बाद हो गए और उन्होंने कुरैशी मक्का को मदीना पर हमला करने के लिए उकसाया और अपनी हमायत का यकीन दिलाया। ठीक है। फिर हम देखते हैं कि इसके वाक़यात क्या थे। कुरैश मक्का जो थे वो दीगर कबाइल के मुश्तरका लश्कर की तादाद 10,000 थी। बाद रवायत के मुताबिक 24,000 थी। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुफार के लश्कर की खबर सुनी तो अपने सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम से मशवरा फरमाया कि जंग में क्या हिकमत अमली इख्तियार की जाए। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ईरानी तर्ज जंग के मुताबिक एक खंदक खोदने का मशवरा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मशवरे को शर्फ़ कबूलियत बख्शा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद घोड़े पर सवार होकर इलाके का जायज़ा लिया। मदीना मुनव्वरा के 3 अतराफ़ में संगलाख पहाड़, मकानात और बागात हैं, जिनसे शहर इन अतराफ़ से महफूज था। सिर्फ शुमाली जानब से दुश्मन के हमले का खतरा था, लिहाजा उस तरफ से शहर के बाहर खंदक खोदने का फैसला हुआ। 10-10 अफराद का ग्रोह बना दिया गया और हर ग्रोह को 10 गज ज़मीन 15 फुट चौड़ी और 15 फुट गहरी खंदक खोदने का काम सौंपा गया। इस खंदक की लंबाई तकरीबन 3.5 मील थी और ये काम सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम ने 20 यौम में मुकम्मल किया। रसूल इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने जानिसारों के साथ एक काम मजदूर की तरह काम किया। फिर मदीना मुनव्वरा का मुहासरा। अबू सुफियान तमाम कबाइली लश्करों के साथ मदीना मुनव्वरा की तरफ आया। पहले उसने उहद के मैदान में पड़ाव डाला। इसका ख्याल था कि ग़ज़वा उहद की तरफ अब फिर मुसलमान मदीना से बाहर निकलकर ग़ज़वा उहद की तरह फिर जो मुसलमान हैं मदीना से बाहर निकल कर लड़ेंगे, मगर जब मुसलमानों का लश्कर नजर न आया तो उसने मदीना मुनव्वरा पर हमला करने के लिए पेशकदमी की, मगर जब मदीना के करीब पहुंचा तो बहुत परेशान हुआ। शहर में दाखिले की कोई सूरत नजर न आई। बिलाखिर खंदक की दूसरी जानब पड़ाव डाला। दूसरी तरफ मुसलमानों के सिपाही चौकस थे। हर दस्ता अपनी अपनी जगह खंदक की देखभाल कर रहा था। दोनों तरफ से कभी कभार तीरों और पत्थरों का तबादला हो जाता था। जब कभी कोई दुश्मन खंदक अबूर करने की कोशिश करता या तो वो खंदक में गिर कर मर जाता या फिर मुसलमानों के हाथों कत्ल हो जाता। कफ़ार हर रोज़ नए जर्नेल को आजमाते, मगर खंदक को कोई अबूर ना कर सका। बिलाखिर एक रोज़ आम लड़ाई हुई। तमाम फौज ने एक ही मरतबा खंदक अबूर करने की कोशिश की। एक जगह से खंदक कुछ कम चौड़ी थी। इस मकाम से कफ़ार के लश्कर से मशहूर पहलवान उमर बिन अब्दूद अपने साथियों के साथ खंदक अबूर करने में कामयाब हो गया और ललकारा, जिस
جسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واصل جہنم کر دیا۔ اس کو مرتا ہوا دیکھ کر اس کے ساتھی بھاگ کھڑے ہوئے۔ پھر بنو قریظہ کی بدعہدی۔ مدینہ منورہ میں چونکہ یہودیوں کے دو قبیلے بنو قریظہ اور بنو نذیر آباد تھے، مسیح کی مدینہ کی روح سے بنو قریظہ مسلمانوں کا خلیج تھا، لیکن بنو قریظہ نے ان قلعوں پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا جہاں مسلمان عورتیں اور بچے محفوظ تھے۔ چنانچہ ایک یہودی کو حالات کا جائزہ لینے کے لیے بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے ہلاک کر دیا، جس کا سر قلم کر کے یہودیوں کی طرف پھینکا، لہٰذا انہیں مزید کسی کارروائی کی جرت نہ ہوئی۔ پھر مسلمانوں کی حکمت عملی۔ حضرت نعیم بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہود اور کفار مکہ کے درمیان اتحاد ختم کر دی۔ اس طرح قریش اور یہود مدینہ میں انتشار پیدا ہو گیا، جس سے مسلمانوں کو بہت فائدہ پہنچا۔ پھر لشکر کی واپسی۔ لشکر کفار کا محاصرہ اتنا طویل ہوتا چلا گیا کہ ان کے پاس سامان رزق ختم ہو گیا، مزید محاصرہ جاری رکھنا ممکن نہ تھا۔ پھر دوسرا یہ کہ حج کے دن بھی قریب تھے، جس کا انتظام بھی انہیں کو کرنا تھا، لہٰذا کفار اب بہانہ بنا رہے تھے کہ کسی طرح واپسی ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے واپسی کا سامان اس طرح سے کیا کہ سردی سخت ہوگی اور تیز ہوا چلنے لگی، جس سے ان کے سپاہی بیمار ہونا شروع ہو گئے۔ ایک رات اتنی زور کی ہوا چلی کہ کفار کا ٹھہرنا مشکل ہو گیا۔ ابو سفیان نے اپنے لشکر کو واپسی کے لیے کوچ کرنے کے لیے کہا اور تمام لشکر لوٹ گیا۔ مسلمانوں نے اس پر اللہ کا شکر ادا کیا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ کفار کی ناکامی کے اسباب کیا تھے۔ سب سے پہلے خندق۔ اس غزوہ میں کفار کی ناکامی کی سب سے بڑی وجہ خندق تھی۔ کفار کا لشکر جب مدینہ پہنچا اور آگے خندق کو دیکھا تو پریشان ہو گئے، بہت زیادہ جتن کیے کہ کسی طرح خندق کو عبور کر سکے، مگر ناکام رہے۔ اس طرح خندق کی وجہ سے کفار مسلمانوں کا مقابلہ نہ کر سکے۔ دوسری ناکامی کی وجہ کیا تھی؟ مسلمانوں کا عزم اور استقلال۔ مسلمانوں نے اس لڑائی میں استقامت اور حوصلے کا ثبوت دیا۔ 3 روزہ فاقہ اور اپنے بیٹوں پر پتھر باندھ کر صحابہ اکرام نے اتنی لمبی خندق کھودی کہ اسے سنگلاخ پہاڑوں میں کھدائی ناممکن تھی۔ تیسری بڑی وجہ لشکر کفار میں منافرت۔ گویا لشکر کفار تعداد میں کہیں زیادہ تھا، لیکن وہ مختلف قبائل اور گروہوں میں چونکہ بٹے ہوئے تھے، ان میں ہم آہنگی اور اتفاق موجود نہ تھا۔ حضرت نعیم بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی فہم و فراست سے ان میں باہمی منافرت پیدا کر دی، جس کی وجہ سے ان کا باہمی اعتماد بالکل ختم ہو گیا اور ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ پھر چوتھی بڑی وجہ اور سب سے بڑی وجہ نصرت الہی۔ کفار کا محاصرہ طویل ہوتا چلا گیا اور سخت سردی ہوگی، یکبستہ ہوائیں چلنے شروع ہوگی۔ اس خراب موسم کی وجہ سے کفار کے لشکر میں بدامنی پھیل گئی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد فرمائی اور اپنا وعدہ پورا کیا۔ پھر اس کے نتائج کیا نکلے؟ غزوہ خندق کے نتائج کیا تھے؟ نمبر 1، سب سے پہلے قریش مکہ کی قوت ٹوٹ گئی۔ قریش مکہ نے ہمیشہ یہی خواہش کی تھی کہ کسی نہ کسی طرح مسلمانوں کو اذیت پہنچائی جائے۔ غزوہ بدر اور احد میں بھی ان کی خواہش یہی تھی کہ اسلام اور مسلمانوں کو صفحہ ہستی سے نعوذ باللہ مٹا دیا جائے، مگر غزوہ خندق ان کی آخری جنگ تھی۔ اس کے بعد کفار مکہ میں اتنی ہمت نہ رہی کہ مسلمانوں پر حملہ آور ہوں، چنانچہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قریش کی قوت ٹوٹ گئی، اب ہم ان پر چڑھائی کریں گے۔ ٹھیک ہے۔ پھر مسلمانوں کا رعب و دبدبہ۔ غزوہ احزاب میں مسلمانوں کو بہت بڑی فتح حاصل ہوئی اور تمام عرب قبائل میں اس لڑائی سے مسلمانوں کی فوجی قوت اور نظم و ضبط کا بہت رعب و دبدبہ بیٹھ کے اسلام کی وقت لوگوں کے دلوں میں بڑھ گئی اور لوگ دار اسلام میں داخل ہونا شروع ہو گئے۔ پھر تیسری بڑی وجہ، تیسرا بڑا جو اس کا نتیجہ نکلا وہ کیا تھا کہ قریش مکہ کی ناکہ بندی۔ قریش مکہ کا زیادہ تر انحصار چونکہ تجارت پر تھا، غزوہ احد تک تقریباً تمام راستے مسلمانوں کے زیر اثر آ گئے تھے، جس سے قریش مکہ کی معیشیت پر بہت برا اثر پڑ رہا تھا۔ چنانچہ غزوہ احزاب کے بعد مسلمانوں کا اثر یمامہ تک پہنچ گیا، یہاں کا سردار مسلمان ہو گیا اور وہاں سے قریش مکہ کو غلہ ملنا بند ہو گیا۔ پھر بنو قریظہ کے خلاف کارروائی۔ مدینہ منورہ میں یہود کے قبیلے آباد تھے جن سے مسلمانوں کے معاہدے تھے، ان معاہدوں کی روح سے یہ قبیلے مسلمانوں کے حلیف تھے۔ ان میں بنو قریظہ، بنو نذیر اور بنو قریظہ مشہور قبیلے تھے۔ ان میں سے اول الذکر دونوں قبیلے پہلے ہی جلا وطن کیے جا چکے تھے۔ غزوہ خندق کے موقع پر چونکہ بنو قریظہ نے بدعہدی کی تھی، اس لیے انہیں دیکھ برباد کر دیا گیا اور ان کی عورتوں اور بچوں کو جنگی قیدی بنا لیا گیا۔ پھر تنظیمی صلاحیت میں اضافہ۔ غزوہ خندق میں مسلمانوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، نظم و ضبط اور صبر و استقامت کا مظاہرہ کیا اور باوجود فاقے کے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جانفشانی سے کام لیا اور نئے جنگ کے طریقے سکھائے، جس سے مسلمانوں کی تنظیمی صلاحیت میں اضافہ ہوا۔ جنگ کے اختتام پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑی مسرت سے فرمایا، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ یگانہ ہے جس نے اپنے لشکر کو غالب کیا اور اپنے بندے کی نصرت فرمائی، جماعت کفار کو مغلوب کیا۔ ولا حول ولا قوة الا بالله وقل جاء الحق وزهق الباطل وان الباطل كان زهوقا۔